वेलकम डियर स्टूडेंट्स। टुडे टॉपिक एग्जाम्पल ऑफ बायोलॉजिकल मेथड। पिछले लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम अगर हो तो उसको सॉल्व करने के लिए कौन कौन से तरीके होते हैं। तो उसमें आपके पास 6 स्टेप्स थे। पहला आपके पास था रिकॉग्निशन ऑफ प्रॉब्लम, दूसरा ऑब्जर्वेशन, फिर हाइपोथेसिस, फिर आपके पास डिडक्शन, फिर आपके पास एक्सपेरिमेंटेशन एंड लास्ट वन इज कंक्लूजन। अब अगर एक अमली मसला हम लें कि अगर एक मसला आएगा तो उसको फिर इनके ज़रिए असर कैसे करेंगे, मतलब उनमें ये पॉइंट्स कहाँ कहाँ पर आएंगे। अब यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दी गई है, तो एग्जाम्पल ऑफ बायोलॉजिकल मेथड, आपको एक मिसाल दी गई है हयातियाती तरीक़े की। नाउ वी विल सी, अब हम देखते हैं द डिफरेंट स्टेप्स, मुख्तलिफ मराहिल ऑफ बायोलॉजिकल मेथड, हयातियाती तरीक़ों के, बाय लुकिंग एट द हिस्ट्री ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू मलेरिया। बाय लुकिंग देख कर एट द हिस्ट्री, तारीख को, और बायोलॉजिकल प्रॉब्लम हयातियाती मसला रिलेटेड टू मलेरिया, जो कि ताल्लुक़ रखता है मलेरिया से। स्टूडेंट्स, मलेरिया जब फर्स्ट टाइम आया था तो वो भी बिल्कुल कोरोना ही की तरह था कि इससे बहुत सारी अमवात हो गई थी, क्योंकि ना इसका कॉज किसी को मालूम था, ना इसका क्यूर मतलब इलाज किसी को मालूम था, ट्रीटमेंट वगैरह मालूम थी। तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा हलाकतें हो गई थी, जिस तरह की कोरोना से हुई थी। फिर बाद में जब इसके इसके वबा की रिकॉग्निशन हो गई कि भाई ये किस वजह से होता है, इससे कैसे बचा जा सकता है, इसकी डोज कौन कौन सी होंगी, तो अब इस पर कंट्रोल पा लिया गया है, अब ये मोहलिक नहीं रहा। तो अब मलेरिया की तारीख को देखते हैं। अब यहाँ पर पहले तो हमने क्या करना है कि भाई प्रॉब्लम क्या है। तो फर्स्ट स्टेप इज़ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, हयातियाती मसला। अब यहाँ मसला क्या है, तो हमने कहा था कि भाई मसले के लिए पहला क्वेश्चन होगी कि भाई कोई सवाल आएगा आपके जहन में। तो पहला इसका है सवाल, व्हाट इज़ द कॉज ऑफ मलेरिया। तो मलेरिया की वजह क्या है। पहले तो आपके जहन में ये सवाल आएगा, मलेरिया होता क्यों है, इसकी वजह क्या है। ये रिकॉग्निशन था सवाल का आपका। अब आएगा आपके पास फर्स्ट स्टेप जो ऑब्जर्वेशन था, मुशाहिदा। द पीपल ऑफ एंड फिजिशियन इन एंसेंट टाइम, पीपल लोग एंड फिजिशियन और डॉक्टर्स या तिब वगैरह, इन एंसेंट टाइम पुराने वक्तों के या कदीम ज़माने के, या एंसेंट टाइम पुराने वक्तों या कदीम ज़माने के। कितना कदीम, मोर देन 2000 ईयर अगो, तकरीबन 2000 साल पहले के जो लोग थे या जो डॉक्टर थे, हैड सम ऑब्जर्वेशन ऑन मलेरिया, उनके कुछ मुशाहिदात थे। मुशाहिदात मतलब गौर फिक्र उन्होंने किया था मलेरिया पर। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर पहला पॉइंट था उनका, द पेशेंट्स ऑफ दिस डिजीज़, मतलब जो मरीज़ होता है इस बीमारी का, मलेरिया की बीमारी का, एक्सपीरियंस रिक्यूरिंग अटैक ऑफ चिल एंड फीवर, एक्सपीरियंस उसको तजुर्बा होता है या उसको आते हैं रिक्यूरिंग अटैक्स, बार बार हमले, ऑफ चिल, सर्दी के या कांपने के, एंड फीवर और बुखार होता है। मतलब जो मलेरिया का मरीज़ होता है उसे बुखार भी बहुत तेज़ होता है और उसका जिस्म जो है वो कांपता भी है, सर्दी लगती है उसको। नंबर टू, द डिजीज़ वॉज मोर कॉमन, और ये बीमारी ज़्यादा आम है, अमंग पीपल, उन लोगों में, हु लिव इन द लो मॉइस्चर एरिया, जो कि रहते हैं लो मॉइस्चर एरिया, गर्म मरतूब इलाकों में। देखिए, मॉइस्चर एरिया गर्म इलाका या मरतूब इलाका इसको कहा जाता है। दलदली इलाके भी इसके माने आ सकते हैं, लेकिन गर्म इलाके ज़्यादा बेहतर होगा। तो पुराने ज़माने के लोगों ने जो ऑब्जर्वेशन किया था उनमें ये दो पॉइंट्स थे। एक तो ये कि भाई जो मलेरिया का मरीज़ है उसे सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है और बुखार बहुत ज़्यादा होता है। दूसरा जो उसका पॉइंट था वो ये था कि ये बीमारी जो है ये उन लोगों में ज़्यादा आम है जो कि गर्म इलाकों में रहते हैं। थर्ड पॉइंट यहाँ पर, अब फिर क्या किया उन्होंने, व्हेन सम वॉलंटियर्स ड्रंक द वाटर फ्रॉम वॉशेज, व्हेन सम वॉलंटियर, जब कुछ रजाकारों ने, रजाकार ऐसे लोगों को कहा जाता है जो कि फलाह के लिए मतलब बगैर पैसों के कोई काम करते हैं, उन्हें वॉलंटियर्स कहा जाता है। व्हेन सम वॉलंटियर, जब कुछ रजाकारों ने ड्रंक पिया द वाटर, पानी, फ्रॉम मॉरिशस, इन गर्म इलाकों का या मरतूब इलाकों का, दे डिड नॉट डेवलप मलेरिया, उनमें तो मलेरिया नहीं हुआ। थस अ न्यू ऑब्जर्वेशन वॉज मेड, तो एक नया मुशाहिदा बना, आई जैसा कि द डिजीज डिड नॉट रिजल्ट फ्रॉम ड्रिंकिंग द वाटर ऑफ मार्शेस, की बीमारी जो है ये गर्म इलाकों के पानी पीने की वजह से नहीं होता। भाई और वजह हो सकती है, लेकिन गर्म इलाकों के जो पानी है उनकी वजह से, ये उनके पानी पीने की वजह से बीमारी नहीं फैलती। देन दे बिगन थिंकिंग, अब फिर उन्हें सोचना शुरू किया, दैट स्टेगनेंट वाटर, कि जो खड़ा पानी होता है, मतलब ऐसा पानी जो बहुत अरसे तक एक जगह पर खड़ा हो, फिर उसमें आपके पास जो है वो गंदगी वगैरह आ जाती है, ऑफ मॉरिशस, गर्म इलाकों का या मरतूब इलाकों का, पॉइजन द एयर, तो वो हवा को जहरालूद करती है, पॉइजन जहरालूद करना, द एयर, हवा को। फिर उन्होंने ये सोचना शुरू किया कि जो खड़ा पानी है, स्टेगनेंट वाटर, जो खड़ा पानी है गर्म इलाकों का, वो क्या करता है, वो हवा को जहरालूद करता है। व्हेन पीपल ब्रीथ इन दिस बैड एयर, और जब लोग सांस के जरिए अंदर लेते हैं इस गंदी हवा को, मतलब जो इर्द गिर्द की हवा से, हवा को जो ये लोग अंदर लेते हैं, दे गॉट मलेरिया, तो उन्हें क्या हो जाता है, मलेरिया। उन्होंने यहाँ पर एक और ऑब्जर्वेशन किया या हाइपोथेसिस किया कि भाई यहाँ पर जो खड़ा पानी होता है उसमें से हवा गुजरती है, और वो हवा, खड़े पानी में बहुत सारे जरासीम होते हैं, तो हवा गुजरने के वजह से वो हवा भी आलूदा हो जाती है। फिर वो हवा जब सांस के जरिए इंसान अंदर लेता है तो उसको भी मलेरिया हो जाता है।
دیٹس وائی اس لیے دے گیو دا نیم ملیریا ٹو دس ڈیزیز، انہوں نے ملیریا کا نام دیا اس بیماری کو. دا اٹالین ورڈ مالا مینس بیڈ. اب یہ کون سی زبان کا لفظ ہے ملیریا؟ یہ اٹالین زبان کا لفظ ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ یاد رکھا کریں کیونکہ اکثر یہ ایم سی کیوز میں پوچھا جاتا ہے کبھی کون سی زبان سے کون سا لفظ نکلا ہے. تو یہ اٹالین زبان کا لفظ ہے مالا. مالا مینس بیڈ مطلب گندی، اینڈ ایریا مینس ایئر مطلب گندی ہوا. تو ملیریا کا نام ہی گندی ہوا سے رکھا گیا اور یہ اٹلی زبان کا لفظ ہے. These observations did not help much for solving the problem. لیکن اس مشاہدے نے بھی زیادہ مدد نہیں کی مسئلے کو حل کرنے میں. جیسا کہ what is the cause of malaria؟ سوال ابھی تک جھکاتو تھا کہ بھئی صحیح ہے گندی ہوا تو، لیکن گندی ہوا میں کون سی چیز ایسی ہے جو ملیریا کی وجہ بنتی ہے؟ اصل وجہ کیا ہے؟ پھر 200 ایئرز لیٹر 200 سال بعد یہ مسئلہ چلتا رہا 200 سال بعد اٹ واز پروف دیٹ یہ ثابت ہوا مینی ڈیزیز آر کازڈ بائی مائکرو آرگنزم کہ کئی بیماریاں یہ وجہ ہوتی ہیں خودبینی جانداروں کی وجہ سے، لائک بیکٹیریا جیسے کہ بیکٹیریا. اب پرانے زمانے میں مائکروسکوپ تو ایجاد ہوا نہیں تھا تو کسی کو مائکروسکوپک آرگنزم کے بارے میں پتہ بھی نہیں تھا. لوگوں کو یہ پتہ تو تھا کہ بھئی یہ گندی ہوا کی وجہ سے ہوا زہرآلود ہو جاتی ہے، اس کی وجہ سے بیماریاں پڑتی ہیں، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ بھئی ہوا کے اندر وہ کون سی چیز ہے جو کہ انسان کو بیمار کرتی ہے. کیونکہ اس وقت مائکروسکوپ ایجاد نہیں ہوا تھا تو کس نے بیکٹیریا یا مائکرو آرگنزم کو نہیں آبزرو کیا تھا. پھر جب مائکروسکوپ ایجاد ہوا اس کے بعد پھر جب آبزرویشن کیا گیا تب پتہ لگا کہ بھئی یہاں پر جو ملیریا کی کاز ہے وہ کیا ہے؟ وہ بیکٹیریا ہے، وہ مائکرو آرگنزم ہے. اور کون سا مائکرو آرگنزم؟ بیکٹیریا. اب اسٹوڈنٹس یہ اہم پوائنٹ ہے، یہ یاد رکھا کریں، یہ ایم سی کیوز میں اکثر پوچھا جاتا ہے. ان 1878 a French physician لیورن، 1878 میں ایک فرانسیسی فزیشین تھے لیورن ان کا نام تھا. اسٹڈیڈ دا انسینٹ آبزرویشن، اس نے مطالعہ کیا پرانے مشاہدات کا، اینڈ ورک اور کام کا. اسٹوڈنٹس ہم پچھلے لیکچر میں یہ پڑھ چکے ہیں کہ یہ کیا کرتا ہے سائنٹسٹ آبزرویشن میں، کہ وہ خود بھی آبزرویشن کرتا ہے اور جو پرانی پریویس ریسرچز ہوتی ہیں ان کا بھی اسٹڈی کرتا ہے. تو لیورن نے کیا کیا کہ انہیں پریویس جو ریسرچ تھی انہیں پڑھا. ہی آبزرو دا بلڈ آف ملیریل پیشنٹ، پھر اس نے کیا کیا؟ اس نے آبزرو کیا، مشاہدہ کیا خون ملیریا کے مریض کا انڈر مائکروسکوپ کے نیچے. اب مائکروسکوپ ایجاد ہو چکا تھا تو انہوں نے کیا کیا لیورن نے؟ تو ملیریا کے مریض کا خون لیا، انہیں مائکروسکوپ کے نیچے رکھا، تب انہیں نظر آیا کہ اس میں تو چھوٹے چھوٹے مائکروسکوپک آرگنزم ہیں. He noticed some microorganism in the blood. اس نے نوٹ کیے کچھ خونبینی جانداروں کو اس خون میں. He won the Nobel Prize for Disease Discovery. اور انہیں نوبل انعام بھی ملا ان کی دریافت کرنے پر. مطلب انہوں نے یہ دریافت کیا تھا کہ ملیریا کے پیشنٹ کے جو خون ہے اس میں بیکٹیریا ہوتے ہیں آپ کے پاس چھوٹے چھوٹے مائکرو آرگنزم، اور یہی مائکرو آرگنزم انسان کو ملیریا کی بیماری میں مبتلا کرتے ہیں. ان کی اس ڈسکوری کے لیے انہیں نوبل انعام بھی ملا. 5 years after لیورن کے 5 سال بعد the same microorganism was observed. یہی خونبینی جاندار کا مشاہدہ کیا گیا in the blood of malaria patient، ملیریا کے مریض کے خون میں. and this microorganism was given a name of plasmodium. اب اس مائکرو آرگنزم کو نام دیا گیا ہے، کیا نام؟ پلازموڈیم. کہ بھئی یہ جو مائکرو آرگنزم ہے یہ پلازموڈیم ہے جو کہ انسان میں ملیریا کی بیماری کو پھیلاتا ہے یا جانداروں میں ملیریا کی بیماری کو پھیلاتا ہے. اب یہاں پر یہ تو پتہ لگ گیا کہ بھئی ملیریا کیوں ہوتا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، تو اس کی وجہ بیکٹیریا. کون سا بیکٹیریا؟ یہاں پر مائکرو آرگنزم پلازموڈیم ہے. اب دوسرا اسٹیپ آتا ہے اسٹوڈنٹس ہائپوتھیسس اینڈ ڈیڈکشن، کہ مفروضہ اور ڈیڈکشن نتیجہ نکالنا. بایولوجسٹ فردر بلٹ اپون دا انسینٹ آبزرویشن، جو بایولوجسٹ تھے انہوں نے مزید مشاہدات کیے مزید کام کیا ان پرانے مشاہدات پر، اینڈ ڈسکوری آف لیورن اور لیورن کی ڈسکوری پر. مطلب لیورن کے بعد اور دوسرے سائنٹسٹ نے بھی ان پر بہت زیادہ کام کیا. دے ڈیولپ اے ہائپوتھیسس، انہوں نے پھر ایک مفروضہ بنایا. ہم نے پہلا پڑھا تھا کہ مفروضے میں آپ کے پاس کیا ہوتا ہے؟ ایک ممکنہ سوال پھر اس کا ممکنہ جواب. تو یہاں پر ہائپوتھیسس کیا ہے؟ پلازموڈیم از دا کاز آف ملیریا، کہ بھئی جو پلازموڈیم مائکرو آرگنزم ہے وہ کیا ہے؟ وہ وجہ ہے ملیریا کی. ہمارے پاس سوال کیا تھا؟ واٹ از دا کاز آف ملیریا؟ نہیں، اب اس کا آنسر تو یہاں پر مل گیا کہ بھئی یہاں پر کیا ہے؟ پلازموڈیم از دا کاز آف ملیریا، کہ پلازموڈیم آپ کے پاس کیا ہے؟ یہ ملیریا کا کاز ہے. فار ٹیسٹنگ دا ہائپوتھیسس تھرو ایکسپیریمنٹ، لیکن ہم نے پہلے کہا تھا کہ صرف ہائپوتھیسس مکمل نہیں ہوتا، اس کو ٹیسٹ بھی کرنا ہوتا ہے کہ آیا یہ جواب صحیح بھی ہے یا غلط. تو فار ٹیسٹ کرنے کے لیے یا جانچنے کے لیے دا ہائپوتھیسس مفروضے کو تھرو ایکسپیریمنٹ تجربے کے ذریعے. اب بایولوجسٹ میڈ اے ڈیڈکشن، بایولوجسٹ نے کیا کیا؟ ڈیڈکشن کیا. اور ڈیڈکشن میں آپ کو پتہ اسٹوڈنٹ ہم اف اور دین کا استعمال کرتے ہیں، اگر اور تب کا. اب یہاں پر انہوں نے ڈیڈکشن کیا کیا؟ اف پلازموڈیم از دا کاز آف ملیریا، اگر پلازموڈیم ملیریا کی وجہ ہے دین آل ملیریا پیشنٹ شوڈ ہیو پلازموڈیم ان دیئر بلڈ، تو تمام ملیریا کے مریضوں کے خون میں پلازموڈیم ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ اگر پلازموڈیم ہی ملیریا کی وجہ ہے تو جتنے بھی آپ کے پاس ملیریا کے پیشنٹس ہیں ان سب کے خون میں پلازموڈیم ہونا ضروری ہے. اب اسٹوڈنٹس اسٹیپ نمبر 3 ایکسپیریمنٹ اینڈ ریزلٹ، تجربہ اور اس کا نتیجہ.
इन ऑर्डर टू टेस्ट द हाइपोथेसिस, इस हाइपोथेसिस के टेस्ट करने के लिए कौन सा हाइपोथेसिस कि प्लाज्मोडियम इज द कॉज ऑफ मलेरिया, प्लाज्मोडियम मलेरिया की वजह है। बायोलॉजिस्ट कैरिड आउट द फॉलोइंग एक्सपेरिमेंट, बायोलॉजिस्ट ने क्या किया, उन्होंने मंजर तजुर्बात किए। पहला, दे एग्जामिन द ब्लड ऑफ 100 मलेरियल पेशेंट अंडर माइक्रोस्कोप। दे एग्जामिन, उन्होंने एग्जाम किया मतलब देखा, ब्लड खून को ऑफ 100 मलेरिया पेशेंट, 100 मलेरिया के मरीजों को अंडर माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप के नीचे, मतलब उन्होंने क्या किया कि 100 मलेरिया के मरीजों का खून लिया और उसे माइक्रोस्कोप के नीचे देखा। इट वाज लेबल एज द एक्सपेरिमेंटल ग्रुप, और इन 100 मलेरिया के पेशेंट को जो ग्रुप था उनको नाम दिया गया एक्सपेरिमेंटल ग्रुप, तजुर्बाती ग्रुप, लेबल में नाम देना। नंबर 2 पॉइंट, दे ऑल्सो एग्जामिन द ब्लड ऑफ 100 हेल्दी पर्सन अंडर माइक्रोस्कोप, उन्होंने तजुर्बा किया 100 सेहतमंद लोगों का माइक्रोस्कोप के नीचे। इट वाज लेबल एज अ कंट्रोल ग्रुप, और इस ग्रुप को नाम दिया गया, इन 100 हेल्दी पर्सन ग्रुप को नाम दिया गया कंट्रोल ग्रुप। अब रिजल्ट क्या है इसका, तो रिजल्ट नतीजा आया, इट वाज ऑब्जर्व दैट, ये ऑब्जर्व किया गया, मुशाहिदा किया गया, ऑल द मलेरियल पेशेंट हैड प्लाज्मोडियम इन देयर ब्लड, कि जितने भी मलेरिया के मरीज थे इन 100 के 100 के खून में प्लाज्मोडियम पाया गया। वेर एज, जबकि द ब्लड ऑफ हेल्दी पर्सन, जो हेल्दी पर्सन का ब्लड था, वॉज फ्री फ्रॉम प्लाज्मोडियम, वो बिल्कुल आज़ाद या पाक था प्लाज्मोडियम से, इसमें कोई प्लाज्मोडियम नहीं था। दीज रिजल्ट सपोर्ट द हाइपोथेसिस, और इस रिजल्ट ने सपोर्ट किया उस हाइपोथेसिस को कि भाई दैट प्लाज्मोडियम इज द कॉज ऑफ मलेरिया, के प्लाज्मोडियम ही, जो प्लाज्मोडियम माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है वही मलेरिया की वजह है। सो इट वॉज टेकन एज अ सोल्यूशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, तो इसको एक हल के तौर पर लिया गया इस हयातियाती मसले का। अब यहाँ पर इस मसले का जो था ये हल हो गया कि भाई सवाल था कि व्हाट इज़ द कॉज ऑफ मलेरिया, कि भाई मलेरिया की वजह क्या चीज़ बनता है, तो यहाँ पर उनको साइंटिस्ट को आंसर मिल गया कि प्लाज्मोडियम इज़ द कॉज ऑफ मलेरिया, कि प्लाज्मोडियम जो है वो कॉज होता है। अब अगला सवाल यहाँ पर आता है कि हाउ इज़ प्लाज्मोडियम ट्रांसमिटेड टू ह्यूमन बींग, कि भाई ये पहुँचा कैसे इंसानों के अंदर, तो इंशाल्लाह इसको फिर नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। होप स्टूडेंट्स आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। कोई भी बात समझ में ना आई हो तो आप कमेंट करके बिल्कुल पूछ सकते हैं। तो बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।